حضرت مولانا عمران اجد صاحب نے نعت پاک پڑھنے کے لیے حکم دیا ہے. حضرت مولانا حافظ ریاض صاحب نے تشریف فرما ہے. حضرت مولانا افتخار صالح صاحب میرے ہمت بڑھانے کے لیے بیٹھے ہوئے. مطلب حاضر کرتا ہوں، سماعت کرنا ہے. بس اسی شخص کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا. مطلب پڑھ رہا ہوں تمام علماء کرام کو لے کر، خاص طور سے سماعت کرنا ہے. بس اسی شخص کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا جو محمد کے دیوانوں کا دیوانہ ہوگا. بس اسی شخص کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا جو محمد کے دیوانوں کا دیوانہ ہوگا. بس اسی شخص کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا. ایک شعر بہت ادب کے ساتھ پڑھتا ہوں، آپ آمین کہہ دیں، انشاءاللہ زندگی سنور جائے. جو محمد کے دیوانوں کا دیوانہ ہوگا بس اسی شخص کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا. کاش سرکار تصور ہی میں مجھ سے کہہ دیں، کاش سرکار تصور ہی میں مجھ سے کہہ دیں. میری محفل میں تجھے نعت سنانا ہوگا. میری محفل میں تجھے نعت سنانا ہوگا. بس اسی شخص کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا. مطلب حضرت کرتا ہوں، مطلب سے پہلے اس کا ایک مقطع بھی پڑھ دیتا ہوں. خاص طور سے پتاب گڑھ سے تشریف لائے حضرت مولانا عبداللہ صاحب، ان کے ساتھ مولانا عبدالرشید صاحب آئے ہیں اور حافظ زبیر صاحب بھی یہاں تشریف فرما ہے. تمام مالیگاؤں کے علماء کرام کی طرف سے ان کا استقبال کرتے ہیں. یہ مقطع کا شعر پڑھتا ہوں، خاص طور سے سماعت کرنا. جو محمد کے دیوانوں کا دیوانہ ہوگا مرض ہے تجھ کو گناہوں کا آزاد انور. مرض ہے تجھ کو ہے مرض تجھ کو گناہوں کا آزاد انور. تجھ کو طیبہ کے شفا خانے میں جانا ہوگا. تجھ کو طیبہ کے شفا خانے میں جانا ہوگا. بس اسی شخص کا جنت میں ٹھکانہ ہوگا. 3 شعر پڑھتا ہوں. بہت دن ہوئے میں چاہ رہا تھا کہ حضرت کے سامنے وہ نعت پاک پڑھوں. جو پہلی مرتبہ انہوں نے مجھے بہت ہی اہتمام کے ساتھ مسجد میں بلا کر رمضان کے پیریڈ میں انہوں نے سنی تھی، بہت اچھا لگا تھا مجھے. وہ نعت پاک پڑھتا ہوں. دیکھیں خاص طور سے سماعت میں. خوابوں میں نے مدینے کا جو منظر دیکھا، خوابوں میں نے مدینے کا جو منظر دیکھا،
ख्वाब में मैंने मदीने का जो मंजर देखा, ये समझ लीजिए रहमत का समुंदर देखा। ख्वाब में मैंने मदीने का जो मंजर देखा, ये समझ लीजिए रहमत का समुंदर देखा। जज़ाकल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। एक शेर पढ़ता हूँ। मौलाना ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अदा करते हुए नजराना पेश किया। आप सुभान अल्लाह कह दे, इतना भी काफी है। खास तौर से पढ़ता हूँ, समाप्त हुआ। ख्वाब में मैंने मदीने का जो मंजर देखा, फूल बरसाए दरूदों के फरिश्तों ने भी, फूल बरसाए दरूदों के फरिश्तों ने भी, फूल बरसाए दरूदों के फरिश्तों ने भी। रब के महबूब को जिस वक्त फलक पर देखा, रब के महबूब को जिस वक्त फलक पर देखा, उनके दरबार में। मौलाना अफजल साहब शेर पढ़ना, आपके हाथ में बहुत बड़ा हथियार है। पढ़ता हूँ खास तौर से। बहुत शुक्रिया हजरत, मेरी पूरी लिखी हुई नाते पाक याद रखी, ये मेरे लिए एजाज की बात है। हजरत मौलाना अब्दुल्ला साहब, पढ़ता हूँ खास तौर से, समाप्त में। ये समझ लीजिए रहमत का समुंदर देखा, उनके दरबार में अदना है ना आला कोई, उनके दरबार में अदना है ना आला कोई, उनके दरबार में अदना है ना आला कोई। मेरे आका ने हर इंसान को बराबर देखा, मेरे आका ने हर इंसान को बराबर देखा, उनके दरबार में अदना है ना आला कोई। मेरे आका ने हर इंसान को बराबर देखा। एक शेर पढ़ता हूँ, खास तौर से समाप्त है। ये महसूस करने वाले शेर है। देखिए, हाफिज मौलाना रियाज अहमद साहब तशरीफ फरमा है। पढ़ता हूँ, समाप्त में। ख्वाब में मैंने मदीने का जो मंजर देखा, अपने किस्मत पे बहुत फूट के रोए पत्थर। एक मरतबा सुभान अल्लाह कहते हैं। अपनी किस्मत पे बहुत फूट के रोए पत्थर, अपनी किस्मत पे बहुत फूट के रोए पत्थर। दामने पाक को जब खून में तर तर देखा, अपनी किस्मत पे बहुत फूट के रोए पत्थर। दामने पाक को जब खून में तर तर देखा, आंख से खून के आंसू बहे आजादनवर, आंख से खून के आंसू बहे आजादनवर। जब भी जाते हुए तैबा कोई लश्कर देखा, जब भी जाते हुए तैबा कोई लश्कर देखा। ख्वाब में मैंने मदीने का जो मंजर देखा, ये समझ लीजिए रहमत का समुंदर देखा।